अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, गुड मॉर्निंग। 6 मई 2022 तारीख है और नज़ारे आप देख सकते हैं। हुंजा में हूँ। अली भाई, रिजॉर्ट का नाम मनसब रिजॉर्ट। मनसब रिजॉर्ट। लेट तैयार हुए हैं, नाश्ता स्किप करेंगे, जाएंगे एंशिएंट टाउन देखेंगे। यहाँ पर मशहूर है। हम पहुंच गए। हमारे गाइड होंगे शबीर भाई, 1000 साल पुराना जो यहाँ पर तारीखी गणेश सेटलमेंट है, इसके बारे में हमें गाइड करेंगे। यूनेस्को ने भी 2 बार अवार्ड दिया है इस टाउन को। उस टाइम का आर्ट देखा जाए तो आज भी अप्रिशिएट करते हैं। एक पीसफुल माहौल था, लोग अमन से रह रहे थे। टाइम के घर कुछ इस तरह हुआ करते थे। दरवाजे आप देख लें, छोटे थे, लोग बड़े थे कदों में, लेकिन दरवाजे इसलिए छोटे हैं क्योंकि सर्दी बहुत ज्यादा थी। और जो बात मैंने की कि यूनेस्को ने इनको 2 अवार्ड से नवाजा है। हेरिटेज एक एंशिएंट टाउन है जो कि सयाह के लिए बहुत लाजमी देखने की जगहों में है। हुंजा में यह स्क्रिप्ट जो है संस्कृत में लिखाई संस्कृत में है, और संस्कृत ज़बान में जो लफ्ज़ लिखा हुआ है ये लफ्ज़ गणेश है। जो हिंदू मत में गणेश गॉड का गणेश देवता का नाम आप लोगों ने सुना होगा, हाथी को वो गणेश देवता कहते हैं। ये एक चीज़ शायद ये आपके लिए नई बात है। ये जो पिट आपको नज़र आ रहा है, इसके अंदर हम घी दफना के रखते हैं। आपके गर्म इलाकों में ये ऐसा नहीं हो सकता। ये एक तो हमारी ज़मीन ठंडी है, इलाका ठंडा है, उसके बाद ये पिट हम किसी रनिंग वाटर चैनल के साथ बनाते हैं। तो जब पानी चलता है तो थोड़ा सा इसके अंदर घुसता रहता है, जिससे पिट का माहौल ठंडा रहता है। आप घी को अगर फ्रिज के अंदर रखना चाहें तो आप 2 महीने रख सकते हैं, उसके बाद वो ख़राब हो जाता है। लेकिन हम इस तरीके से 40 साल तक आराम से रख सकते हैं। गणेश का जो गांव है उसके मेन गेट पे खड़े हैं। आपके पाँव के नीचे ये जो रास्ता है ये एंशिएंट सिल्क रूट है। तो कदीम ज़मानों में जब चाइना से हिंदुस्तान तक कारोबार हुआ करता था, तो अगरचे मेरे कहने का मतलब ये नहीं कि बिल्कुल वाहिद रास्ता था, और भी नदी नाले थे जहाँ से जिस नाले से जिसको करीब पड़ता उसको वो वहाँ से इस्तेमाल करते थे, लेकिन उनमें से एक रास्ता ये भी था। तो यहाँ से आने जाने वाले हजरात इसी रास्ते को इस्तेमाल किया करते थे। जब शाम के टाइम यहाँ पहुँच जाते हैं तो यह सीढ़ी के पीछे छोटा सा जो दरवाज़ा नज़र है वो यहाँ का कारवान सराय हुआ करता था, गेस्ट रूम। तो घोड़ों की रस्सियाँ वगैरह, ये जो हुक्स आपको नज़र आ रहे हैं, इन हुक्स के अंदर उनकी रस्सियाँ बंधी जाती थी। ये इस तरह बंद होता था। अभी हमने अपनी सहूलत के लिए ये डंडा हल्का सा और छोटा सा रखा। पहले वो मजबूत और वजनी हुआ करता था, तो ये सिर्फ दिखाने के लिए कि ऐसा होता था, ये हम हल्का रखा। ये ऊपर काफ़ी सारी स्वास्तिका की निशानियाँ भी हैं, और ये अंदर जो कारीन है इसमें भी बहुत सारी चीज़ें हैं। उस ज़माने के घर इस तरह हुआ करते थे, ये पत्थर की दीवार बनाते थे, उसके ऊपर ये सादा गारे का प्लास्टर किया करते थे। तो इस तरह की ये दीवारें जो है वो वेदर रेजिस्टेंट होती हैं, क्योंकि पत्थर और गारा जो है, सादा मिट्टी का जो गारा है, ये वेदर रेजिस्टेंट होता है। सर्दी गर्मी का अंदर असर ज़्यादा नहीं होता। और उन ज़माने के घरों के ये दरवाजे जो हैं वो छोटे, बिल्कुल छोटे रखते थे। अगरचि वो जिस्मानी तौर पे हमसे कहीं ज़्यादा वो जसीम लोग थे, लेकिन ये उनकी मजबूरी थी
اس زمانے میں سردی بہت زیادہ تھی. آج کے دور میں بھی اب تو گلیشیئرز میلٹ ہو کے بہت پیچھے گئے ہیں, آبادی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے, یہ گلوبل وارمنگ والا ایک مسئلہ بھی ہے. اس کے باوجود -15-16 تک ٹمپریچر گر جاتا ہے. تو اگر آج سے 1000 سال پہلے کا سوچیں تو گلیشیئر بہت آگے تھے, آبادی محدود تھی, تو شاید اس زمانے میں کم سے کم -25 سے 30 تک ٹمپریچر گرتا ہوگا. سردی سے بچنے کے لیے انہوں نے چھوٹے دروازے بنائے تاکہ کم سے کم سردی اندر داخل ہو. تو اس طرح کے 3 دروازوں سے گزرنے کے بعد وہ اپنے رہائشی کمرے میں پہنچ سکتے تھے. یعنی فرسٹ انٹرنس میں پہلے دروازے سے داخل ہونے کے بعد وہ مویشی رکھتے تھے, کیونکہ مویشی گرم ہوتے ہیں. دروازے سے داخل ہونے والی سردی مویشیوں کی ہیٹ کی وجہ سے کم ہو جاتی تھی اور اندر مکین آرام سے زندگی گزار سکتے تھے. تو صرف چھت کے بیچ میں ایک 1.5 فٹ بائی 1.5 فٹ کا سوراخ رکھتے تھے, تو اسی سے روشنی بھی داخل ہوتی تھی, اور جب آگ جلاتے تھے تو دھواں بھی اسی سے خارج ہوتا تھا. اس میں 250 سے 300 گھر آباد تھے. تو یہ جو مساجد ہے, میں نے عرض کیا کہ ہر قبیلے نے اپنے نام سے ایک چھوٹی سی مسجد بنائی. تو یہ رفیق برادری کی مسجد, یہ منور کی برادری کی, یہ کچھ برادری, وہ کوئی کچھ اور برادری, یہ چھوٹے چھوٹے قبیلے جو جس طرح آپ کے بڑے شہروں میں لوگ کوئی میموریل اسکول, کالج یا ہسپتال وغیرہ بناتے ہیں اپنے نام و نمود کو زندہ رکھنے کے لیے, تاکہ بعد میں آنے والی نسلیں اس کے ذریعے انہیں یاد ہو جائے. عامر, کچھ لوگ تاریخ کو بھی بہت پسند کرتے ہیں, تو جو ہسٹوریکل ٹورزم ہے, ہسٹری سے جڑے لوگ, وہ یہاں پر بہت خوش ہوں گے. بالکل. گنیش گاؤں جو ہے, گنیش ٹاؤن بہت بڑا ہسٹوریکل پلیس ہے, اور جو ہسٹری لور ہے ان کے لیے ہائیلی ریکمینڈڈ ہے. یہ واچ ٹاور جو ہے, جیسا کہ میں نے باہر ابھی عرض کیا کہ گاؤں کے گرد فصیل تھی, فصیل کے ساتھ جو واچ ٹاورز تھے, تو ان میں سے یہ بھی ایک واچ ٹاور ہے. تو یہ 3 منزلہ ہے. ان کا آپریشنل سسٹم تیسری منزل میں ہوا کرتا تھا. تو بیچ میں 2 بڑے سوراخ, ان کے دائیں بائیں 2 چھوٹے ٹرائنگل سوراخ ہیں. یہ دشمن کو نظر آئے بغیر دشمن پہ نظر رکھنے کے لیے وہ جو ٹرائنگل چھوٹے سوراخ ہیں وہ استعمال کیا کرتے تھے. جو یہ دشمن ان کے تیروں کے کارگر افیکٹو رینج میں پہنچ جاتا, تو بیچ کے جو سوراخ ہیں انہیں کھول کے وہاں سے دشمن کو اپنے تیروں کا نشانہ بنایا کرتے تھے. چھوٹا سا گیٹ نظر آ رہا, یہ اس کا واحد انٹرنس ہے. یہ انٹرنس کو انہوں نے جان بوجھ کے تھوڑا سا مشکل اس لیے بنا رکھا کہ خدا نخواستہ دشمن یہاں دروازے تک بھی پہنچ جاتا ہے اور اندر گھسنے کی کوشش کر رہا ہو تو وہ آسانی سے گھس نہ سکے. مثلاً اگر وہ اندر گھسنا چاہے تو یہاں ایک پاؤں رکھے گا, دونوں ہاتھ آٹومیٹکلی یہاں پہنچیں گے, پہلے سر اندر لے کے جائے گا, بعد میں ٹانگیں. ایسی صورتحال میں اندر ایک اکیلا بندہ بھی اگر کھڑا ہو تو جو بھی سر اندر لے جانے کی کوشش کرے گا وہ اس کے سر کو بڑا آرام سے چاپ کر سکتا تھا. اس مقصد کے لیے انہوں نے اس انٹرنس کو تھوڑا سا مشکل بنا رکھا تھا. اس کے اوپر وہ جو ایک دروازہ ہے وہ اس سے کچھ کھلا ڈلا انہوں نے بنایا, کچھ بڑا بنایا, وہ اس لیے کہ یہاں سے خدا نخواستہ کوئی گھسنے کی کوشش کر رہا ہو اور ان کے پاس ہتھیار وغیرہ ختم ہو جائے تو کم سے کم وہاں سے اس کے ساتھ میں پتھر بھی مار سکیں. اس لیے وہ والا تھوڑا بڑا بنایا اور یہ تھوڑا مشکل بنا رکھا. 1891 میں جب یہاں انگریز پہنچے تو پھر یہ جو چھوٹی اسٹیٹ آپس میں ہمیشہ دست و گریباں رہتے تھے, سب کے سب وہ برٹش رول کے اندر آ گئے اور دنگا فساد ختم ہوا. تو پھر جب اسٹیٹس آپس میں جنگیں ختم ہوئی تو پھر یہ فصیل وغیرہ کی لوگوں نے ضرورت محسوس نہیں کی. پھر اس سے آگے کے جو فصیل کا حصہ تھا وہ لوگوں نے کاٹ کے ختم کر دیا. تو ورنہ یہ سامنے جو گھر ہے نا, یہ والا اس کا انٹرنس تھا, ادھر فصیل تھی یہاں سے آگے, تو جس راستے سے ہم آئے اسی راستے سے آگے اس گھر میں انٹر ہوتے تھے. تو بعد میں یہ والا بند کر کے ادھر سامنے سے انہوں نے کھول دیا. آپ کے پاؤں کے نیچے یہ سلک روٹ, قدیم سلک روٹ ہے. ہمارے دائیں سائڈ پہ جتنے نئے گھر بنے ہیں, آج سے 20-22 سال پہلے یہاں کوئی گھر نہیں تھا.
खेत हुआ करते थे, लोग फसलें लगाते थे, लेकिन जब से इस तरफ घर बन गए ये है कि फिर तंग गली नज़र आने लगी। ये घर तो बंद है ना, ये 900 साल पुराना है ये। साथ एडवेंचर भी है, गिलगित बल्तिस्तान में तारीख भी है। अभी जो टाउन आपने देखा कैसे लगा आपको, जिसको हम बड़े फ़ख्र के साथ कह सकते हैं यूनेस्को ने भी अवार्ड से नवाजा है। बिल्कुल बिल्कुल, ये 1000 साल पुराने और उस दौर के हम ये जो लकड़ियाँ वगैरह देखते हैं, आजकल हम भी कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने बहुत एक अच्छी कंस्ट्रक्शन की है, टावर्स बनाए, हर चीज़ का ख्याल रखा है उन्होंने, तो बहुत अच्छा लग रहा है ये। उम्मीद है व्लॉग आपको पसंद आया होगा, दुआओं में याद रखिए। वस्सलाम।